बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़रे वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुँचानी है। पहली खबर और अहम तरीन खबर वो ये है कि हिब्बा फवाद चौधरी साहिबा के ऊपर एक घटिया किस्म का इल्ज़ाम लगाया गया है। घटिया मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मैंने इसके ऊपर मुकम्मल तहकीक की है, तफ्तीश की है, आप इसको ये भी कह सकते हैं। और उसके बाद कुछ हकायक मेरे सामने आए हैं, वो हकायक मैंने सबूतों के साथ आपके सामने रखने हैं और उसके बाद फिर आपको सारे मामले की समझ आएगी। बेसिकली रऊफ हसन साहब इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जमान हैं। पता नहीं कहाँ से आए और कैसे आए, इससे पहले हमने उनको नहीं देखा था। जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैकडाउन हुआ और उसके बाद फिर ये मीडिया के ऊपर ज्यादा आना शुरू हुए, इससे पहले मेरे ख्याल में कुछ ज्यादा इनका इन्फ्लुएंस नहीं था। बहरहाल जो कुछ भी था, रऊफ हसन साहब इस वक्त क्योंकि बाहर की जो लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तकरीबन हर एक का यही मसला है कि ये एक दूसरे के दस्तों गिरबां हैं। ये बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी मानती है, उनके वर्कर भी मानते हैं, बाकी सारी जमातें भी मानती हैं। तो रऊफ हसन साहब रात एक प्रोग्राम में मौजूद थे, अलीना शिगरी साहबा का प्रोग्राम था। उसमें यह डिस्कस हो रहा था कि कौन कौन पार्टी में वापस आ सकता है। तो फवाद चौधरी साहब के हवाले से जब गुफ्तगू हुई तो जब पूछा गया क्या फवाद चौधरी साहब भी वापस आ सकते हैं, इसके बाद फिर रऊफ हसन साहब ने यह कहा कि ये फैसला इमरान खान जब वापस आएंगे तो ये फैसला वही करेंगे। अच्छा, कल ये कोर कमेटी का जब एलामिया जारी हुआ था तो उसमें भी एक पॉइंट यही था कि जो लोग वापस आना चाहते हैं वो इमरान खान जब वापस आएंगे, बाहर आएंगे तो फिर वही फैसला करेंगे। हालांकि फवाद चौधरी साहब के हवाले से इमरान खान फैसला कर चुके हैं। पिछले दिनों उन्होंने कहा था कि वादा माफ गवाह फवाद चौधरी साहब नहीं बने तो इसी वजह से वो जेल में है। मतलब खान साहब वाज़े तौर पर कह चुके थे कि फवाद चौधरी साहब जो हैं वो हमारी पार्टी में मौजूद हैं। यानी दबे अल्फाज में उसका मतलब यही निकाला जा सकता है। जबकि दूसरी जानब फवाद चौधरी साहब भी बारहा कह चुके हैं कि मैंने पार्टी नहीं छोड़ी। तो इसके ऊपर रऊफ हसन साहब ने यह कहा कि नहीं, उन्होंने पार्टी छोड़ दी थी। इवन के उनकी अहलिया हिब्बा फवाद चौधरी साहिबा IPP की उम्मीदवार भी थी और उन्होंने जहांगीर तरीन साहब से मुलाकात भी की थी और उन्होंने कुछ फौजी एहलकारों की तस्वीर लगाकर बयानात भी जारी किए थे। ये इल्जाम लगाया है रऊफ हसन साहब ने। अच्छा, अब मैं आपके सामने कुछ चीजें रखता हूं। पहली तो बात यह है कि जहां तक मैंने तहकीक की है, रिसर्च की है, हिब्बा फवाद चौधरी साहिबा IPP की उम्मीदवार थी ही नहीं, बिल्कुल कभी नहीं थी। अगर वो IPP की उम्मीदवार होती तो IPP की तो टिकट लेने वाला कोई नहीं था, उनको वो मिल जाता। आपको याद होगा IPP तो ये चाहती थी कि जहलम के अंदर फवाद चौधरी साहब हमारा जलसा करवाएं। जलसा ना करवाने की एवज उनको गिरफ्तार भी किया गया था। यानी ये कोई बेतुकी सी एक मंतक है, बेतुका सा इल्जाम है कि वो उम्मीदवार थी IPP की। तो हम क्या समझते हैं, क्या IPP की टिकट्स लेने वाले इतने लोग थे कि उसके बावजूद भी हिब्बा फवाद चौधरी साहिबा को IPP की टिकट नहीं मिली? इन्हें इल्जाम बेबुनियाद है। दूसरी बात है कि एक तस्वीर इस वक्त वायरल है। ये तस्वीर यह है कि जहांगीर तरीन साहब के साथ हिब्बा फवाद चौधरी साहिबा की मुलाकात हुई थी और उसमें उन्होंने ये बात की थी। ये तस्वीर ही बिल्कुल फेक है। ये तस्वीर बेसिकली जो हिब्बा फवाद साहिबा की है, ये इमरान खान साहब के साथ मुलाकात की ये वाली तस्वीर है। उसको एडिट करके जहांगीर तरीन के साथ जोड़ा गया है और ये कहा गया है कि ये जहांगीर तरीन साहब से उन्होंने मुलाकात किया वगैरह वगैरह। और ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कुछ लोगों की जानिब से। वो फौज की तस्वीर लगाकर वो बयान दे रही थी। हालांकि मैंने ये भी रिसर्च की है कि कभी उनका कोई बयान भी ऐसा नहीं आया जिसमें कुछ फौजी एहलकारों की तस्वीर मौजूद हो और वो बयान दे रही हो। अगर होता भी सही तो ये अच्छी बात है मेरे ख्याल में। फौजी एहलकारों की तस्वीर लगाना, अल्लाह माफ करे, कोई बुरी बात है। इमरान खान का मौक़िफ़ भी यही है कि फौज भी हमारी है, मुल्क भी हमारा है, अवाम भी हमारी है, हम सब ने मिलकर चलना है। यानी ये इल्जाम भी एक कह लीजिए कि अजीब किस्म का इल्जाम है कि उन्होंने, अगर मिसाल के तौर पर मैं अपने पीछे परवेज मुशर्रफ की तस्वीर लगाकर कोई बयान दे देता हूं, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करता हूं या कोई तजिया करता हूं, तो क्या मतलब कि मैं फौज की तर्जमानी कर रहा हूं? वो इख्तलाफ किया जा सकता है, लेकिन प्यार और मोहब्बत अपने फौजी एहलकारों से अपनी जगह पे है। चंद एक एहलकार के साथ या चंद एक शख्सियात के साथ इख्तलाफ हो सकता है, मतलब पूरे इदारे के साथ इख्तलाफ, ये बेबुनियाद किस्म का इल्जाम भी लगाया गया है। पर रऊफ हसन साहब जो हैं वो पहले भी इस किस्म के इल्जामात मुख्तलिफ और लोगों के ऊपर भी लगा चुके हैं। पर यह सिलसिला जो है वो जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बाहर की जो लीडरशिप है, इसी वजह से जो अवाम है, जो टर्न आउट जिस तरह 8 फरवरी को था,
इसी तरह ضمنی الیکشن میں ٹرن آؤٹ نہ ہونا، یعنی حالانکہ پاکستان تحریک انصاف جیتی، بالکل جیتی، لیکن ٹرن آؤٹ 8 فروری سے کم تھا۔ وجہ یہی تھی چونکہ جو باہر کی لیڈرشپ ہے وہ آپس میں دست و گرباں ہیں۔ اب وہ تھوڑا سا آگے چلتے ہیں، اگلی خبر انتہائی اہم ہے۔ صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے عمران خان سے ملاقات کی کل۔ اس ملاقات کے بعد پھر عمران خان نے مذاکرات کے حوالے سے 3 شرائط رکھی ہیں۔ اچھا، ان 3 شرائط میں شروع میں، آخر میں، درمیان میں کسی جگہ پر عمران خان صاحب نے یہ ذکر نہیں کیا کہ میری رہائی ہو، یعنی مجھے رہا کیا جائے۔ شرط یہ ہے، اس خان صاحب کی رہائی کا کسی جگہ پر ذکر ہی نہیں ہے۔ 3 شرائط حامد رضا صاحب کو دی ہیں، وہ شرائط میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تو مجھے بظاہر جو میں نے پڑھی ہیں، دیکھی ہیں، مجھے ان تینوں شرائط کے اوپر عمل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ پہلی شرط یہ ہے کہ 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری کرائی جائے۔ یہ تو عجیب قسم کا سوال ہوگا۔ اب اگر جوڈیشل انکوائری یہ کراتے ہیں اور اس کے بعد پھر یہ غلط ثابت ہوگا، انڈرسٹوڈ ہے کہ یہ نہیں ہوا تھا، کون لوگ ملوث تھے، یہ ساری چیزیں سامنے آئیں گی، تو پھر تقریباً جو 1 سال سے لوگ قید میں ہیں، بے گناہ قید میں ہیں، جن کے اوپر سختیاں کی گئی، جن کے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، جن کے کاروبار بند کیے گئے، پھر ان کا کیا بنے گا؟ پھر مزید ہمدردی جو ہے وہ ان لوگوں کی جانب جائے گی۔ تو یہ والا مطالبہ جو ہے، یہ شرائط جو ہے میرے خیال میں کبھی بھی پوری نہیں ہو سکتی۔ دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ فارم 45 اور فارم 47 کی تحقیقات کرائی جائیں۔ یہ والا بھی بالکل کبھی بھی پورا نہیں ہو سکتا۔ اب ظاہر سی بات ہے، اگر فارم 47 اور 45 کی تحقیقات کرائی جائیں گی تو یہ ساری اسمبلی تو تحلیل ہو جائے گی۔ یہ جو لوگ کہہ لیجیے کہ فارم 47 کی بنیاد پر بیٹھے ہیں، یہ تو واپس آ جائیں گے۔ مسئلہ پھر دھڑم سے کہہ لیجیے کہ حکومت گر جائے گی اور مسئلہ مزید وہ کھلبلی مچ جائے گی، تو اس جانب بھی حکومت کبھی نہیں جائے گی۔ اور تیسری یہ ہے کہ وہ جھوٹی FIR تمام لوگوں کے اوپر جو 9 مئی میں جن کو یہ کہا گیا کہ یہ ملوث ہیں، جس طرح علی امین گنڈاپور نے کہا تھا، ان کا مطالبہ بھی ڈے 1 سے یہی تھا کہ وہ تمام افراد، وہ لوگ جو کارکن ہیں، جو پارٹی لیڈر ہیں، جو کچھ بھی ہیں، جن کا جس حوالے سے بھی تعلق ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، جن کے اوپر جھوٹی FIR درج ہیں، وہ ساری خارج کی جائیں۔ تو یہ بھی نہیں ہوگا۔ اگر خارج کرتے ہیں پھر 9 مئی والا جو ایک بیانیہ بنایا ہوا ہے وہ دھڑم سے نیچے گرے گا، اور اس کے بعد پھر ان کو بقایا میں کچھ بھی ان کے پاس نہیں بچے گا۔ تو یہ تینوں جو مذاکرات والی چیزیں ہیں، جو شرائط ہیں، میرے خیال میں پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، اگر سادے الفاظ میں آپ یہ کہیں کہ عمران خان جیل سے باہر ہی نہیں آنا چاہتے۔ اچھا، اگلی خبر انتہائی اہم ہے، وہ ہے جسٹس بابر ستار کے حوالے سے کہ ان کو کافی ٹرول کیا جا رہا ہے، خصوصاً مسلم لیگ نون کی جانب سے، کہ ان کے پاس گرین پاسپورٹ ہے وغیرہ وغیرہ، مختلف بے شمار گھٹیا قسم کے الزامات ان کے اوپر لگائے گئے۔ لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمیشہ جب بھی کوئی جج صاحب سٹانس لیتا ہے، کھڑا ہوتا ہے، اپنے عہدے کا تقدس کا پامال نہیں کرتا، تو ان کے خلاف خصوصاً کوئی ریفرنس آ جاتا ہے، کوئی اس قسم کی چیزیں آ جاتی ہیں، ان کو ڈرایا دھمکایا جاتا ہے۔ لیکن جسٹس بابر ستار کے خلاف ریفرنس نہیں آیا۔ وجہ یہ ہے کہ اٹارنی جنرل پاکستان جو ہیں وہ اس وقت ڈٹ چکے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر کوئی کاروائی ہوتی ہے جسٹس بابر ستار کے خلاف، یا اس کے علاوہ سپریم جوڈیشل کونسل کوئی کاروائی کرتی ہے، سپریم جوڈیشل کونسل ان کے خلاف کوئی نوٹسز بھیجتی ہے، تو پھر میں اپنے عہدے سے مستعفی ہو جاؤں گا۔ اب اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں کہ اٹارنی جنرل کو جسٹس بابر ستار سے کیا تعلق ہے، کیا محبت ہے، اس کے اوپر بھی بہت سے لوگ سوالات اٹھا رہے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ اٹارنی جنرل اور جسٹس بابر ستار ایک ہی چیمبر کو رن کر رہے تھے، اور ایون کہ اٹارنی جنرل نے یہ کہا ہے کہ جب تعیناتی ہو رہی تھی جسٹس بابر ستار کی، تو میں نے خود تمام تر چیزوں کو چیک کیا، دیکھا کہ کیا اثاثے ہیں، اور اس کے بعد پھر گرین پاسپورٹ کا کیا مسئلہ ہے، ساری چیزیں میں نے چیک کی۔ اور ایون کہ اس وقت بھی چیف جسٹس سے جسٹس اطہر من اللہ صاحب کو اس کو گرین پاسپورٹ کے حوالے سے آگاہ اور ساری چیزیں دکھائی بھی گئی تھی، یعنی بالکل صاف ستھرا اور نیٹ اینڈ کلیئر بندہ تھا۔ اس کے بعد پھر ان کی تعیناتی کی گئی۔ اگر اب ان کے اوپر اس قسم کا ایک بے بنیاد قسم کا الزام لگا کر ان کو ہٹایا جاتا ہے، تو یہ کہہ لیجئے کہ بالکل نا انصافی ہوگی۔ تو لہٰذا اسی وجہ سے میں اپنے عہدے سے مستعفی ہو جاتا ہوں۔ تو یہ ایک بڑی خبر ہے۔ بہرحال اٹارنی جنرل صاحب جو ہیں وہ پہلی مرتبہ ڈٹ چکے ہیں، جسٹس بابر ستار صاحب بھی ڈٹ چکے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔